बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, महमूद फयाज एक बार फिर पुराने लाइव सेशन के साथ, जिसको हमने एक नए फॉर्मेट में तरतीब दिया है और इसका नया नाम सोशल विंडो लाइव तजवीज़ किया गया है। और आज से हम इस प्रोग्राम को सोशल विंडो लाइव के साथ ही किया करेंगे। हफ्ते में कम से कम एक बार हम ये लाइव सेशन ज़रूर करेंगे और इसमें मुख्तलिफ तबकात से और मुख्तलिफ माहिरीन से बात किया करेंगे और हम मुख्तलिफ अपने समाजी मौज़ूआत पे इसमें डिस्कस किया करेंगे। तो आज का सोशल विंडो का आज का पहला सेशन है हमारा। ये सेशन बवजो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। इस रिकॉर्डेड सेशन के बाद आप लाइव सेशन भी आज ही के दिन मुलाहिज़ा फरमाएंगे, लेकिन इस रिकॉर्डेड सेशन को आप पहले देख लें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि हम कहाँ से शुरू कर रहे हैं। तो आज के लाइव सेशन में हमारी जो पहली मेहमान है, जैसा कि हमने इस पे वादा आपको भी मेंशन भी किया था और उसके बाद बताया भी गया था कि जो भी हमारे प्रोग्राम के नाम के लिए जो भी तजवीज़ करेंगे हम उनको अपने प्रोग्राम में इनवाइट करेंगे। तो शहीला आसिफ साहबा ने सोशल विंडो का नाम चूँकि तजवीज़ किया था और हमने हमारी पूरी एडिटिंग टीम ने इसको सिलेक्ट किया है, तो उसकी वजह से हमने शहीला आसिफ साहबा को इस लाइव में आने की दावत दी। उनका बहुत शुक्रिया है कि उन्होंने ना सिर्फ इसको कबूल किया बल्कि और जो टेक्निकल मामला थे उसमें भी हमारे साथ रह कर उन्होंने इस लाइव को ज्वाइन किया है। तो मैं चाहूँगा कि आप उनका थोड़ा सा तारफ़ ले लें, उसके बाद हम मेन प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। तो अस्सलाम इसके वालेकुम लिए मेरे साथ जी। समीना रशीद साहिबा हैं जो हमारे सेशंस में को होस्ट और गेस्ट के तौर पे आती हैं। आज वो शनीला साहिबा से सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शनीला, आप को प्रोग्राम में खुश आमदीद। क्योंकि सोशल विंडो का जो उन्वान है वो आप ही ने टाइटल आपने तजवीज़ किया है, तो इस हवाले से आपका बेहद शुक्रिया। और मैं चाहूँगी कि इससे पहले कि हम प्रोग्राम को प्रोसीड करें, आप प्लीज़ कुछ अपना तारुफ अगर करवा सकें, आपके क्या मशागिल हैं, क्या कुछ थोड़ा बहुत अगर बता सकें तो। अच्छा, अभी तो जस्ट हाउसवाइफ हूँ। अच्छा, घरदारी और ये कि बाकी इंटरेस्ट है, पॉलिटिक्स इंटरेस्ट है, लिटरेचर अच्छा, से इंटरेस्ट है। बिल्कुल, और इंसाफी हूँ। ओके, तो पीटीआई की तो एक्साइटेड भी कि अब जो ख्वाब देखे थे, उम्मीद है कि अब वो उन ख्वाबों को ताबीर मिलेगी। इंशाल्लाह ज़रूर, क्यों क्योंकि नहीं। हम अपने ही कोरम में हैं, अपने ही लोगों के साथ हैं, तो मैं कंफर्टेबल हूँ ये कहने में और प्राउड फील करती हूँ कि इंसाफ़ी हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। जो है बहुत शुक्रिया। यकीनन हर वो शख्स जिसने कप्तान की इस जद्दोजहद में थोड़ा बहुत जो भी जिस तरह भी अपने लेवल पे काम किया, वो बिल्कुल एक्साइटेड है। और एग्जैक्टली। वही नहीं बल्कि हर शख्स एक्साइटेड है अपने मतलब हो सकता है उसका जो तरीक़ाकार कुछ अलग हो, एक्साइटमेंट का लेवल किसी हमारा पॉजिटिव हो, उनका नेगेटिव हो, लेकिन एक्साइटमेंट बहरहाल है। अच्छा, तो जैसा कि आपने बल्कि आप ही ने हमें ये तजवीज़ किया कि हम इस प्रोग्राम का जो पहला टॉपिक है वो मंशियात के हवाले से रखें कि आजकल पाकिस्तान में आजकल क्या मैंने पिछले मेरे ख़्याल है 4-5 साल से मैं इसको फ़ॉलो कर रही हूँ कि पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज लेवल पर जो है वो मंशियात का इस्तेमाल इंतहाई बढ़ चुका है। और इस हद तक कि मैंने एक प्रोग्राम में देखा कि एक वालदा जो बेवा थी वो आई और उन्होंने बताया कि उनके एक के बाद एक तीनों बेटे जो हैं इस लत में मुब्तला हुए और पिंडी में रहती थी। और बकौल उनके कि हर शख्स को मालूम है कि ये कहाँ बिक रही है और कौन इसको जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। उसके बावजूद ना तो इस पर बाकायदा कोई काम हुआ, ना कोई इस पर तवज्जो दी जा रही है। इसी तरह हम बहुत सारे और दीगर इदारों का भी सुन चुके हैं, बड़ी ख़ास तौर पे बड़े नाम जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो सुनने में आती हैं कि वहाँ पे ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। और इसमें सिर्फ ड्रग्स ही नहीं बल्कि अल्कोहल भी शामिल है। तो आपके ज़हन में ये मौजू क्यों आया? क्या वजह थी जो आपने ये तजवीज़ किया? अच्छा, ये मतलब वजह ये थी कि मेरी जी, नीस ने मेरी नीस से एडमिशन लेना था एक यूनिवर्सिटी में। तो
जो बहनोई थे वो काफ़ी रिलेक्टेंट हो रहे थे, क्योंकि उस यूनिवर्सिटी के बारे में ये रिप्यूट थी कि वहाँ ड्रग्स है, इवन गर्ल्स में भी, और बॉयज़ में हॉस्टल्स का माहौल ऐसा नहीं है, इतना अच्छा नहीं है। तो इन अच्छा। चीज़ों को लेके जो थे ना वो वरीड थे। तो अब ये था कि दूसरी यूनिवर्सिटी में करवाया गया, उसका मतलब उसको नहीं, इधर नहीं करवाना, तो दूसरी जगह करवाया, तो वहाँ भी यही रिप्यूट और यही वो सुनने में आया। तो सिस्टर भी परेशान थी और नीस लहदा थी कि अब उसको जो जहाँ वो चाह रही थी वहाँ उसका एडमिशन हो गया, लेकिन अब ये कि पेरेंट्स जो हैं वो इस वजह से, तो उसने मुझसे शेयर किया कि अब मतलब घर में एक आप समझ लें एक टेंशन सी थी। तो अच्छा। ये तो एक प्रॉब्लम जो है ये सिर्फ मैं ये कहूँगी मेरी सिस्टर के साथ नहीं थी। ये अगर मैं सोचूं मेरा बेटा अभी मैट्रिक 9th में है, ठीक है, तो जी। अभी वो 4 ईयर्स के बाद वो भी यूनिवर्सिटी को हो जाएगा, तो डेफिनेटली कि मैं भी इसमें मतलब इन्वॉल्व हूँ, इसमें कंसर्न हूँ कि क्यों बिल्कुल। इस तरह हो। हम जब अपने बच्चों को यूनिवर्सिटीज़ में भेजते हैं तो डेफिनेटली हम उनके साथ नहीं होते हैं, जी। हम वो यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट के उनके सपोर्ट होते हैं या खुदा के सपोर्ट होते हैं, बिल्कुल। ठीक है ना। तो इसलिए फिर मुझे ये था, मैंने महमूद साहब से इस बात का जिक्र भी किया, मैंने कहा कि इस पर एक कंपेन चलानी चाहिए, क्योंकि बिल्कुल। ये हमारी यूथ का प्रॉब्लम है। यूथ का मतलब ये कि ये हमारे जो हैं ये फ्यूचर हैं हमारे, पाकिस्तान इन्होंने अब आगे लेके चल रहे हैं। तो अगर ये सारे बच्चे जो हैं और क्रीम यूथ अगर ये हो बिल्कुल। जाएगी एडिक्टेड, तो क्या बनेगा। तो ये तो एक टेंशन वाली बात थी, इसीलिए टेंशन वाली ये जो बात था तो है, टॉपिक ये बिल्कुल। मेरे माइंड में था। बिल्कुल। तो कभी आपने सोचा कि जैसे ज़ाहिर है बच्चों को हमें आगे तो बढ़ाना ही है, पढ़ने भी वो जाएँगे, घर से बाहर भी डेफिनेटली निकलेंगे। डेफिनेटली। तो बेसिकली कैंपेन भी चले हम चला लेते हैं, उसमें अवेयरनेस भी बढ़ाएँगे। लेकिन बेसिकली असल ज़िम्मेदारी किसकी है? मतलब आप समझती हैं कि कौन-कौन है जो इसमें कोई रोल प्ले कर सकता है इसके सद्भाव में? देखिए इसमें तो यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट ये है, देन जो एंटी नार्कोटिक्स जो एजेंसीज हैं, ये फोर्सेस हैं, उन्हें रोल प्ले करना है, देन पुलिस है, देन पेरेंट्स हैं। मतलब ये तमाम जितने भी ये लोग हैं इन्हें मिलके काम करना होगा, इंडिविजुअली भी करना है और कोलैबोरेशन में भी काम करना है। तो इन सब के बिल्कुल। जो रोल है हम सबको जो है ना ऑन आवर टोज होना पड़ेगा, विजिलेंट होना पड़ेगा कि इस एडिक्शन को जो है ना ये हम अब वाइप आउट करें अपने कंट्री से। और ये एडिक्शन कोई महमूद साहब, मैं प्रैक्टिकल नहीं आपका है। इनपुट लेना अच्छा ठीक, जी, जी। आप कुछ कह रही हैं? चलिए आप अच्छा, महमूद मैम साहब साहब से मैं ले लीजिए। अच्छा, जी मैम जी। साहब मैं आपका इनपुट लेना चाहूँगी कि एक तो ये चीज़ हो गई कि तालीमी इदारों में ये बहुत ज़्यादा आम है। लेकिन हमें बेसिकली ये तो एक इफ़ेक्ट हुआ ना, मतलब हम कॉज़ क्यों नहीं ढूँढ रहे? बच्चे अट्रैक्ट क्यों हो जाते हैं मंशियात की तरफ? वो वजह क्या है कि बच्चे हम अगर पेरेंट्स बता भी रहे हैं, हम मंशियात की उनको नेगेटिव चीज़ें भी बता देंगे, लेकिन वो वजह क्या है कि बच्चे जो है 70-80% तक भी अगर कहें कि वो इन्वॉल्व सुनने में आया कि बहुत ज़्यादा है। तो वो क्या वजह है कि हर तरह के लोग जाते हैं पढ़ने के लिए, मुख्तलिफ तबकों के, लेकिन वो फिर भी एडिक्शन की तरफ जो है राग़िब हो रहे हैं। इसकी क्या वजह है? जी, सबसे पहले तो ये कि एक बहुत ही सुलगता हुआ मौजू है, और मैं शर्मिला साहिबा का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस मसले की तरफ हमारी तवज्जो भी दिलाई है। हो सकता है कि अभी हम इस पे बात करते हैं, लेकिन कुछ अरसे बाद। लेकिन ये बहुत अरसा पहले मेरे दोस्त सऊदीया से आए, उन्होंने भी यही शिकायत की कि जब उन्होंने अपने बच्चे को यहाँ पे ओ लेवल के लिए दाखिल करवाया, तो उसने बताया कि बच्चे ने आके यहाँ तो तकरीबन हर दूसरा बच्चा जो है वो ड्रग्स और उसकी पहुंच में है, और वो इस्तेमाल अगर नहीं भी करता तो कम से कम उस एक्सपोज्ड है ड्रग्स के अवेलेबल है। प्रति। एग्जैक्टली। हाँ जी, अवेलेबल है। और वो और एक पीयर प्रेशर भी होता है कि दोस्त बाकी जो हैं वो उसको वो करते हैं, वो पुश करते हैं। जहाँ तक आपके अब इस सवाल की तरफ आ जाएं कि जो यूथ है वो इसको कंज्यूम क्यों करती है, इस्तेमाल क्यों करती है, तो ये जी। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो है कि वो ऐसी एज में होते हैं जहाँ पे की एक्सपोजर जो है उनके लिए जी। इंतहाई आसान होता है उसको ले लेना, और अपने अपने तजर्बे करने के लिए या ज़िंदगी में कुछ नया आजमाने के लिए। ये जो टीन एज है, सबसे जी। इसको बहादुर या सबसे बेवकूफ़ टाइम समझा जाता है। एडवेंचरस। इसमें एक टीन एज कुछ भी कर सकता है, एडवेंचरस, बिल्कुल अच्छी आपने वर्ड कहा। जी। एडवेंचरस एज होती है, और उसमें
स्टूडेंट्स को कंट्रोल करना मस्बत और मनफी बातों में काफ़ी मुश्किल होता है। और जब आप एक तालीमी इदारे में एक ऐसा माहौल देते हैं या कुछ ऐसे चैनल्स हों जहाँ से उनको जी ऐसी ड्रग्स बआसानी ना सिर्फ मुयसर हों बल्कि उन ड्रग्स की कंजम्पशन पे उसके पीछे जो ग्रोह हैं वो उनका माली मुफाद वाबस्ता हो, और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन और बाकी सारे इस तरह के जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनको आसानी से मैनिपुलेट किया जा सकता हो, ताकतवर हाथ उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, तो मुझे अभी अंदाज़ा नहीं है ये बात करते हुए कि अगर हम इसकी इन्वेस्टिगेशन में जाएं तो पीछे कहाँ कहाँ तक मामला जाते हैं। बिल्कुल और ये एक प्राइवेट स्कूल्स की जो एसोसिएशंस हैं जो पॉजिटिव काम कर रही हैं, बहुत इज़्ज़त के साथ उनके लिए मैं बात करता हूँ, लेकिन जो माफियाई तर्ज में अगर काम कर रही हैं तो उनके क्या इसमें स्टेक्स हैं और जी वो क्यों अपने सामने इस तरह की चीज़ों को होने दे रहे हैं, और हुकूमती इदारों ने कहाँ तक आंखें बंद की हुई हैं, ये सारी चीज़ें अभी एक्सप्लोर होनी है। लेकिन आज का ये प्रोग्राम मैं समझता हूँ कि अगर हम इसको सिर्फ अपने पेरेंट्स तक की अवेयरनेस तक की अगर हम इसको रख सकें तब भी ये बहुत अच्छी बात है कि कम अज़ कम वालदैन को ये अंदाज़ा हो सके कि बड़े बड़े नामों के बैनर्स के नीचे भी और बाकी स्कूलों में भी क्वालिटी एजुकेशन के नाम पे जब वो इदारे का इंतखाब करते हैं तो उनको अंदाज़ा नहीं है कि अंदर क्या क्या खतरात उनके बच्चे को स्कूल की चार दीवारी के अंदर भी हो सकते हैं। बिल्कुल, और ख़ास तौर पे मैं तो इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि ये सरकारी इदारों की निस्बतन जो बड़े नामों की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और स्कूल्स हैं, तो वो इस चीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, तो पेरेंट्स को ये चीज़ ध्यान में ज़्यादा रखनी चाहिए। जी शनीला साहिबा, अब आप कुछ कहना चाहेंगी? मैं ये ऐड कर रही थी कि जस्ट एक ये रीज़न नहीं है कि बच्चे एडवेंचरस होती हैं, वो भी होती हैं, एज का वो एक तकाजा है, प्लस यूनिवर्सिटीज़ में रहते हुए घर से दूरी, थोड़ी सी बोरियत, देन पीयर प्रेशर बहुत होता है, कम्युनिटी जिस वो उसमें रहते हैं, फ्रेंड्स फोर्स कर देते हैं, ज़बरदस्ती पिला दी, फिर आदत पड़ गई, अगर तो सेल्फ कंट्रोल है तो बच्चे रुक जाते हैं, अदरवाइज़ फिर वो मज़ीद इन्वॉल्व हुई जाती हैं डिफरेंट इन एक्सपेरिमेंट्स में। देन स्टडीज़ का एक प्रेशर बहुत होता है बच्चों पे, जी उस प्रेशर को वो रिलीज़ करने के लिए और रिलैक्सेशन के लिए भी ये किया जाता है ड्रग्स का यूज़। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, और मतलब मैं ये कि सद्देबाब के लिए हमें इन तमाम चीज़ों को माइंड में रखना पड़ेगा। सिर्फ ये नहीं कि बच्चे बिल्कुल एडवेंचरस तो मतलब बाहर के कंट्रीज़ में एक रीज़न हो सकती है, लेकिन हमारे और भी बहुत सी रीज़न आ जाती हैं। मेरे ख्याल है अगर हम एडवेंचर की बात करें तो हम इस एडवेंचर को चैनलाइज भी कर सकते हैं। अगर वो एडवेंचर्स हैं तो हम उन्हें कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ में ला सकते हैं, स्पोर्ट्स हैं, कॉम्पिटिशन्स हैं, म्यूज़िक है, दीगर आर्ट्स की चीज़ें हैं, तो वो अगर हम पैरेलल लेके चलें तो बच्चों को एक एग्जिट पॉइंट मिलेगा जहाँ वो रिलैक्स कर सकेंगे, और अगर उनमें कोई एडवेंचर की सलाहियत है तो वो पॉजिटिव यूज़ हो सकती है। वो एनर्जीज जो हैं उनकी, ठीक है, हम चैनलाइज किया जाए। बिल्कुल। अच्छा ये बताइए बच्चों को आपको क्या लगता है कि जो पेरेंट्स हैं वो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं इस सिलसिले में? एक हद तक तो जितना वो कर सकती हैं, लेकिन घर की हद तक जब तक कि बच्चे घर में हैं डेफिनेटली वो कम हमें एग्जांपल्स मिलती हैं या हमें रिपोर्ट्स कम मिलती हैं कि जब बच्चे घर में रहते हैं वो एडिक्शन का वो हों शिकार हों। लेकिन ये कि जो बच्चे हॉस्टल्स में चले जाते हैं, घर से दूर चले जाते हैं, या फिर ये कि जब बच्चे टीन एज में आ जाते हैं तो भी तब वो पेरेंट्स को डॉज कर सकते हैं, तो उस एज में ये है। लेकिन ये कि बचपन में डेफिनेटली पेरेंट्स को इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बताना है कि इस्लाम में नशा हराम है, ठीक है। देन उसके साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं, हार्मफुल इफ़ेक्ट्स जो हैं, ये कैसे आपकी मेंटल जो है आपको वो मेंटली, फिज़िकली, सोशली हर तरह से वो आपको जो है ना वो ख़त्म कर देती हैं। सोशली आप कट ऑफ हो जाओगे, मेंटली आप वीक हो जाओगे, फिज़िकली जो उसके हैं हार्म्स वो अलहदा हैं। तो ये सब चीज़ें पेरेंट्स को देन ये वर्कशॉप्स करवाई जाएँ, सेमिनार्स करवाए जाएँ स्कूल्स में, कॉलेजेस में। तो ये कि पेरेंट्स जो हैं समटाइम्स उन्हें जाके ये बताना पड़ेगा कि मतलब प्ले योर रोल
انسٹیٹیوشنس جی کو بھی جو ریلیکس کر رہی ہیں. تو بس ایک پیرنٹس کا یہی اب رول ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے. میم صاحب میڈیا اپنا رول پلے کر رہا ہے. جب ہم چھوٹے تھے تو دیکھتے تھے بہت کچھ پبلک میسیجز کی کمپین چلتی تھی باقاعدہ، اور ایگزیکٹلی. پبلک سروسز میسج کے تحت بہت کچھ دکھایا جاتا تھا. تو آپ کو اب کیا لگتا ہے میڈیا اپنا واقعی رول پلے کر رہا ہے اس کام کے سلسلے میں یا نہیں؟ جی نہیں، میرا خیال ہے کہ میڈیا اور باقی تمام اس سے وابستہ ادارے جو ہیں شاید انہوں نے اس کو ایک نارم سمجھ لیا ہے، اور یا پھر یہ ہے کہ جیسے باقی بہت سارے مسائل ہمارے ہم ان انڈر دا کارپیٹ کرتے رہتے ہیں آخری وقت تک، ہم اس کو بھی وائڈ کر رہے ہیں. سچی بات بتاؤں تو جیسے مجھے میری بیٹی نے آگے اسکول کا بتایا تو میں نے اس کو تھوڑا سا کاؤنسل کیا تاکہ وہ ان معاملات سے تھوڑا دور رہ سکے، یا کم از کم مجھے انفارم کرتی ہے. بالکل. تو یہ ٹھیک ہے کہ ہم کچھ میئرز ایز پیرنٹس لے سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو تھوڑی بہت گائیڈنس دے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کا جو مین اسٹریم ہے وہ پوائزنس ہے تو آپ کس حد تک اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے بالکل. کہ باقی اس میں میڈیا کا زیادہ کردار ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہے انفارچونیٹلی. اور اس کے بعد اسکولس کی جو ایسوسیشنز ہیں اور اسکولس دیم سیلفس اگر ان کا خیال ہے کہ بچوں کے درمیان ایسی چیزیں، تو میرا جو مشاہدہ ہے کہ پرائیویٹ اسکولز اپنی ریپو کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے ایسے واقعات کو اور ایسی رپورٹنگ کو دبا دیتے ہیں. جی اچھا، میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ جتنی بھی بگ گنس ہوتی ہیں ان کے آپس میں مفادات ایک دوسرے کے ساتھ نا جڑے ہوئے وابستہ ہوتی ہیں، بالکل. شاید جڑے ہوتے ہیں. تو شاید اس لیے بھی وہ ہاتھ نہیں ڈالتی ہے، اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتی ہیں ایشوز کو. اور بالکل. پکڑے بھی جاتے ہیں بالکل. تو چھوٹے منشیات فروش پکڑے جاتے ہیں. تو مچھلیاں، چھوٹی مچھلیاں، مگر مچھوں کو ہاتھ نہیں ڈالتا. تو بالکل ٹھیک یہ کہا آپ نے. ریزن بھی ہے کہ وہ شاید ہماری اسمبلیز میں بھی ہوں. جی ڈیفینیٹلی بالکل. بالکل. ایسے لوگ جو ہیں تو اتنے وہ انفلوئنشل ہیں کہ ان پہ ہاتھ ڈالنا جو ہے وہ مشکل ہے. جی. آپ نے ٹھیک کہا، اور بالکل ایسا ممکن ہے. اور آج کی میں آپ کو ایک اسی کانٹیکس میں بات شیئر کرتا جاؤں کہ میری بیٹی آج بتا رہی تھی کہ جیسے اب نئے اسکولس میں جا رہے ہیں تو وہاں پہ ان کی جو نئے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ان کی ریگنگ ہوتی ہے، اور اس میں مختلف ان کے ساتھ مختلف بیہیویئرس اختیار کیے جاتے ہیں، تنگ کیا جاتا ہے یا کچھ. تو اس پہ میری بیٹی نے اپنے دوستوں سے کہا کہ آپ لوگ پرنسپل کو شکایت کیوں نہیں کرتے اگر آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے جی. تو انہوں نے کہا کہ ہم کیک والی حرکتیں نہیں کرتے. اچھا. ٹھیک ہے، اب ہم لوگوں کو یہ کیک والا تو نہیں پتا کیونکہ اب یہ نئی جنریشن اپنے سلینگس ایجاد کر رہی ہے. تو کیک کا کائنڈ آف کانٹیکسٹ یہ ہے کہ جیسے کیک پیس ہوتا ہے یا پیس آف کیک شاید. جی. تو ایسے بچے جو مختلف چیزوں میں شکایت لگاتے ہیں اپنے پیرنٹس کو یا ٹیچرس کو، ان کو کیک کہا جاتا ہے. او اچھا اچھا اچھا. ٹھیک تو ہے. مطلب یہ بھی اب ایڈونچر کی نئی آپ شکل ہے. جی، تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ڈرگس کے اگر کانٹیکس میں اس کو دیکھیں تو وہاں پہ یہ اور زیادہ سیریس ہو جاتا ہے کہ جب آپ کو ڈیئر دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کر کے دکھائیں، اور آپ نے بالکل. اپنے پیرنٹس کو بھی نہیں بتانا، اپنے پرنسپل کو بھی نہیں بتانا، آپ نے کسی سینئر کو نہیں بتانا، تب ادروائز آپ کیک ہیں. او اچھا. ٹھیک بالکل. ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں گے جب اس طرح کی سچویشن ہوگی تو اس میں ایک بچہ جو ہے اس کے سامنے پیئر پریشر ہوگا. اور پیئر پریشر کا ہم نے بڑا سنگین واقعہ پچھلے سال جب دریائے نیلم میں وہ سارے نوجوان جو ہیں وہ ایک نوجوان کو اللہ شیری دے رہے تھے کہ تمہیں یہ تم دریا کراس نہیں کر سکتے، تو اس نے دریا میں چھلانگ لگا دی اور بالآخر اپنی جان سے جی ہاتھ دھو بیٹھا. جہاں سے ہاتھ تو دھو یہ بیٹھے. پیئر پریشر کی یہ ایک شدید قسم کی مثال ہے کہ بچے جو ہیں ہمارے وہ ایسے ماحول شدید میں مثال ہے. وہ کسی بھی ایسے اس کا شکار ہو سکتے ہیں کہ جہاں پہ ان کو یہ کہا جائے کہ یہ ڈرگس ہیں، اور اگر آپ نہیں یوز کرو گے تو آپ کیک ہو یا آپ بزدل ہو یا اس طرح کی کوئی کنڈیشن. تو وہ جی بالکل. اپنے ساتھیوں میں اپنے آپ کو، ان پہ ایک پریشر ہوگا جب اسپیشلی نئے اسٹوڈنٹس آتے ہیں تو ان پہ پریشر ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو منوائیں، دوسروں کی نظر میں اپنی کوئی حیثیت بنائیں. جی اپنے آپ تو کو اس پروف چکر میں کریں. بھی وہ جب وہ نئی جگہ پہ دیکھتے ہیں کہ سب لوگ ڈرگس لے رہے ہیں
وہ شاید اس سے شروع کریں، اور جیسے شرمیلا صاحبہ نے کہا کہ اگر ان کی ول پاور اتنی اچھی نہیں ہے تو آہستہ آہستہ وہ ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. یہ ابھی میں رپورٹ پڑھ رہی تھی تو وہ تھا کہ 76 لاکھ جو ہیں ہماری آبادی کا وہ ایڈکٹیڈ ہے، اور اس میں سے 42 لاکھ جو ہیں وہ فلی وہ جو ہے نا ایڈکٹیڈ ہیں. ایک تو نا جو تھوڑی جو بالکل ہی نشیات کے جو عادی ہیں، اور جی جی اس میں دین 2.5 لاکھ ہر سال ہمارے جو ہیں وہ منشیات سے مر رہی ہیں لوگ. او ہو منشیات کی گاڈ. وجہ سے لے کے 2.5 جی لاکھ جی کی تعداد جو بتائی گئی تھی اس میں وہ مر جاتی ہیں. یہ تو تو یہ کافی تو یہ بہت خطرناک الارمنگ ہے. فگرز ہیں، ہاں کافی الارمنگ الارمنگ ہے. سچویشن ہے. جی لیکن بالکل اسپیشلی ہمارا جو فوکس ہے اس وقت ہمارے بچوں کا مسئلہ ہے کہ اگر ہم ایسے اداروں میں بھی ٹرسٹ نہیں کر سکتے کہ جہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چار دیواری کے اندر کوئی دہشت گرد بھی داخل نہیں ہوتا اور ان کو سول ڈیفینس اور سیلف ڈیفینس کو مشقیں کروائی جاتی ہیں، تو وہاں پہ اگر اس طرح کا خطرہ ان کے سر پہ منڈلاتا رہے گا تو بالکل. پھر ہم اس کو کس طرح سے محفوظ سمجھیں گے. ہم آ، اس سوال کو اپنے اس پروگرام دوسرے حصے میں لے جا کے مزید اس پہ انویسٹیگیٹ کریں گے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ کچھ اداروں سے متعلق لوگوں کو بھی انوائٹ کر کے ان سوالوں کو بالکل. اس پہ لے کے جائیں گے. جی تو یہ اس میں یہ ہے کہ شنیلا صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حکومت اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے یا مطلب اگر ایسا ہوتا تو؟ ذمہ داری کسی حد تک پوری کر رہی ہوگی، لیکن پوری طرح تو نہیں پوری کر رہی. اگر پوری کر رہی ہوتی تو یہ شکایات نہ ہوتی. اب دیکھیں نا مطلب سچویشن اس حد تک خراب نہ ہوتی. ایگزیکٹلی. اور یہ نا یہ ایسا ہے کہ اب اس کے سدے باب کے لیے بھی سب کو مل کے کام کرنا ہے. تو اگر بالکل آپ سپریٹلی کام کر رہے ہیں، انڈیویجولی کام کر رہے ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کو وہ رزلٹ نہیں دیتا. بالکل. تو آپ پیرنٹس کو بھی لے کے چلیں، اب ان سے بھی مطلب اعتماد میں لیں کہ دیکھیں جی آپ چیک رکھیں اپنے بچوں پہ. ان کے بھی بچوں کے بھی ٹیسٹ ہونے چاہیے میڈیکل کالجز وغیرہ میں کہ بچے لے تو نہیں رہے، ان کے پیرنٹس کو پھر انفارم کیا جائے. تو اس کے پولیس کا تو ہمارا جو ریپیوٹ ہے وہ سب کے سامنے ہے. تو ہم یہ کہیں کہ پولیس اپنا کر رہی ہوگی تو 100% تو وہ جی ڈیفینیٹلی ماننے والی بات ہی نہیں ہے. وہ کسی بھی جگہ نہیں کر رہی ہے. ہاں نارکوٹکس اینٹی نارکوٹکس بالکل صحیح فورسز جو کہا ہیں آپ نے. اس کے بارے میں ان کا ہے کہ وہ کر رہی ہیں، اچھا کر رہی ہیں. لیکن پھر وہی بات ہے کہ یونائٹڈلی کریں جی اور کوآرڈینیشن کے ساتھ کریں تو پھر وہ رزلٹس اچھے آ سکتے ہیں. ابھی تو پھر ہم بالکل یہ ٹھیک کہیں گے کہا آپ کہ نے. چل چلاؤ والا کام ہے. مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں بہت زیادہ جو ہے وہ ذمہ داری بنتی ہے سرحدوں سے یہاں تک آنے کی اور شہروں میں ڈسٹریبیوٹ ہونے کا جو بالکل پورا نیٹ ورک ہے. تو بالکل بالکل نہ صرف لیکیجز ہیں بلکہ بہت زیادہ ہیں. تو اس پہ کیونکہ ہماری نئی گورنمنٹ آئی ہے تو ہم اسمگلنگ یقیناً میں چاہوں گی کہ اس پر جو ہے وہ مزید بات کی جائے اور ایک ٹاسک فورس بنائی جائے جس میں سارے اسٹیک ہولڈرز کا کچھ نہ کچھ رول رکھا جائے اور سب ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے ایک پالیسی بنا کے اس پہ کام کریں. نہ صرف یہ کہ کہاں سے آ رہی ہے اور کہاں جا رہی ہے بلکہ اس ٹاسک فورس میں جو ہے وہ تعلیمی اداروں کی مینجمنٹ کے کچھ لوگ شامل ہوں اور کچھ باہر کے ایسے لوگ بھی جو کہ غیر جانبدار ہوں جو اس کو جو ہے وہ مانیٹر کر رہے ہیں. تو ضرورت تو اس وقت کافی الارمنگ ہے کیونکہ مجھے جہاں تک مجھے فگر ملی وہ یہ ہے کہ 70-80% تک جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ اس میں جو ہے وہ اس حد تک جا چکی ہے ان استعمال کی کرنے ریچ کی میں ہے. جو شرح ہے. اور جیسا کہ آپ نے بھی بتایا جنرلی بھی لوگ اس طرح کر رہے ہیں. تو لیکن تعلیمی اداروں پہ ہمارا اس لیے بھی زور ہے کہ بچے ہمارا مستقبل ہیں اور اگر فیوچر میں ہم اس طرح کا فیوچر جنریٹ کر رہے ہیں جو کہ آلریڈی ایڈکٹڈ ہوگا تو پھر مطلب لگتا کچھ ایسا ہی ہے کہ یہ کانسپریسی ہے. اچھا میمو اس صاحب میں سلینا میں یہ پروگرام بھی کے اس کہوں حصے میں ہمیں شنیلا صاحب جی بتائیے کچھ ایڈ کرنا ہاں چاہیں گی؟ نہیں میں یہ کہنا چاہ رہی تھی میں یہ تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ پورا نا سوشلی ہمیں دیکھنا پڑے گا. یہ سماجی ناہمواری جو ہے نا اس کی وجہ سے نہ صرف اسٹوڈنٹس دوسری آبادی بھی جو ہے وہ بھی جو ڈرگس کی مطلب پاورٹی ہے ایشو اس کو بھی ہمیں ایڈریس کریں. یہ سوشل انجسٹس ہے، ویسی انجسٹس ہے، ان سب بالکل. چیزوں جب کو دیکھیں ہمیں جب اس پہ دیکھنا پڑے گا. جب منشیات کی اس پہ بات ہوگی تو میرا خیال ہے کہ سب پر ہوگی پھر. جی بالکل. مطلب اوور آل جب ہم منشیات کو کنٹرول کریں گے اور اس کی جہاں سے وہ آ رہی ہے اور جہاں
جس طرح وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے اس پورے نیٹ ورک کو اگر بریک کیا جائے گا تو جو لوگ بھی استعمال کریں either they are student or not میرا خیال ہے ہر جگہ پھر اس پہ فرق پڑے گا. لیکن اس کے بعد کی ذمہ داری بھی ہے کہ ریہیبلیٹیشن سینٹرز بھی ہونا چاہیے, بچوں کی کاؤنسلنگ کا مکمل انتظام ہو, اور ہر اور ویسے بھی پرائیویٹ ہمیں سوشلی یونیورسٹی اور اپنے آپ کو اداروں چینج کو کرنا چاہیے کہ وہ چاہیے. اپنے یہاں ریہیبلیٹیشن کاؤنسلنگ کا انتظام ضرور رکھیں, کیونکہ بچوں کو آپ دو دھمکی سے نہیں وہ کر سکتے, آپ انہیں کنونس کر سکتے ہیں, آپ ان سے بات کر سکتے ہیں, سمجھا ہم ان سکتے کے ہیں, تو لیے یہی ایک ماحول طریقہ اچھا ہے. رکھیں, اپنا ماحول اچھا بنائیں, جی بالکل سوشلی اپنا ماحول پورے بالکل ملک کا اچھا ہو, تاکہ بچے جو ہیں یہ جو فرسٹریشن ہے یہ ان میں کم ہو, جو سوشل انجسٹس کی وجہ سے ہے, یہ سب چیزیں بھی دیکھی جائیں. جی فرسٹریشن کی ذمہ داری کسی حد تک ہمارے پیرنٹس پہ بھی آئی ہوتی ہے, جو کہ بچوں کو نمبر گیم میں انوالو کرتے ہیں اور پھر گریڈس کی بات ہوتی ہے, تو وہ درست پریشر کہہ بھی رہی ہیں, ہمیں اس پہ بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں یہ ہر بچہ بہت زیادہ مختلف ہے اور ہر بچہ جو ہے وہ بہت ٹاپ زیادہ نہیں کر سکتا, یہ کچھ بہت بچے ہیں ایشو جو ہے. کسی اور چیز میں ایکسل کریں گے, تو یہ اس میں چیزیں بھی ہمیں ہمیں کم پیرنٹس کی کرنا برین چاہیے. واشنگ, بالکل پیرنٹس کی برین واشنگ کرنی پڑے گی, پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کرنی پڑے گی اس سلسلے میں, جی پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کرنی پڑے گی, انہیں بھی سمجھانا پڑے گا. جی بالکل سمجھانا پڑے گا. پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کے لیے تو دیکھیں میڈیا کام کر سکتا ہے, میڈیا اس پہ کیمپین کر سکتا ہے, میڈیا اس پہ اویئرنیس کیمپین کر سکتا ہے, سوشل میڈیا پہ ہم کام کر سکتے ہیں, انشاءاللہ ضرور کریں گے. اور یہ کہ پروگرام کا کیونکہ ہمیں آدھا حصہ ہم چاہیں گے کہ ہمارا جو دوسرا پارٹ ہے اس میں ہمارے مزید گیسٹ اس میں شامل ہوں, تو اس جی بالکل, سیشن کو ہم چاہیں گے کہ یہیں پہ اختتام کریں. اور میں مصعب اس حصے کا میں چاہوں گی کہ ہم یہاں پہ اختتام کرتے ہوئے میں آپ کی طرف جو ہے ہوسٹ والا رول پھر دوبارہ سے آپ کو دے رہی ہوں, اور امید ہے کہ کل ہمیں اس کے کچھ مزید اسپیکٹ جو ہیں وہ ڈسکس کرنے کو ملیں گے. جی انشاءاللہ اب میں اس کا جو فرسٹ پارٹ ہے ہم اس کو یہیں کنکلوڈ کرتے ہیں. میں ایک بار پھر بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں شرمیلا صاحبہ کا کہ انہوں نے جو نام تجویز کیا اس کو ہم اپنے پروگرام کا ٹائٹل بنا رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ انہوں نے اس اہم موضوع پہ ہمارے ساتھ آج اس گفتگو میں شریک ہوئیں, اور انہوں نے بہت اچھے پوائنٹس اور پیرنٹس کے حوالے سے بھی اور ایک سوسائٹی سول سوسائٹی کے حوالے سے بہت اچھے پوائنٹس جو ہیں انہوں نے ریز کیے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ باقی حصے میں بھی اور آئندہ آنے والے پروگرامز میں بھی ان پوائنٹس کو ذہن میں رکھیں اور ان پہ مزید ڈسکشن بھی کریں. میں آپ کا جی ضرور. اور سمینہ رشید صاحبہ کا دونوں کا ایک بار پھر تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس پروگرام کو کے اس حصے کو یہیں تک ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.